बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। फॉरेन सेक्रेटरी साहब, डायरेक्टर जनरल, चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, प्रेसिडेंट इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़, फेलोज, डायरेक्टर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको 48वां यौम तासीस मुबारक हो। और मुझे यहाँ आज आकर इतना इत्मीनान हुआ। मैं पहले भी आता रहा हूँ, दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम कि मैं यहाँ आया हूँ। आप बुलाते रहे हैं। व्हेन आई वाज फॉरेन मिनिस्टर द लास्ट टाइम, तब भी हाजिर होता रहा। लेकिन आज मुझे आकर बेहद खुशी हुई है और मैं बरमला उसका इजहार करना चाहता हूँ। मैं आपको डायरेक्टर जनरल साहब मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि लीडरशिप कितना काउंट करती है। ये आपके सामने एक अमली नमूना है ऑफ लीडरशिप कि एक शख्सियत जिसको जिम्मेदारी सौंपी गई, उन्होंने वक्त नहीं गुजारा, एक पैशन के साथ, जुनून के साथ इदारे को एक नई शक्ल और एक नई सूरत देने की कोशिश की। और जो उस इदारे का चेहरा है, मुझे आज पहले से बहुत ज़्यादा हसीन दिखाई दे रहा है। यकीनन आपकी मुकम्मल टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है, क्योंकि जैसे आपने कहा कि टीम बिल्डिंग आपकी ख्वाहिश थी, और यकीनन आज मैं ये कह सकता हूँ कि आप टीम बिल्डिंग में मुझे कामयाब दिखाई दी है। और जो आपने यहाँ इस मुख्तसर वक्त में किया वो काबिल सताइश है। आपने अपनी गुफ्तगू में फरमाया कि आपकी कोशिश थी इस्लाहात, और इस्लाहात के बाद अब आप समझते हैं कि इस इदारे को कंसोलिडेशन की ज़रूरत है। सो फ्रॉम रिफॉर्म्स टू कंसोलिडेशन, क्लियर आपने जिसको कहते हैं ना, एक सिम्त का तयन किया, मोटो से विजन से मिशन स्टेटमेंट से तरजीहात, और फिर तरजीहात को अमली शक्ल देना। उसके लिए जो है आपने जो प्रैक्टिकल कदम उठाए हैं वो बहुत ही हौसला अफजा है। न सिर्फ हौसला अफजा हैं, उनके नताइज नुमाया आज दिखाई दे रहे हैं। मुझे याद है आप जब से खारजा जब तशरीफ़ लाए तो आपने अपना विजन 2023 आपने पेश किया। आपने एक प्रेजेंटेशन की। उस प्रेजेंटेशन से बहुत सी बातों ने जन्म लिया, तबादला ख्याल हुआ। हमारा एक कंसल्टेशन का प्रोसेस था जिसको आपने मुनासिब समझा कि फॉरेन सेक्रेटरी से मुझसे आपने शेयर किया। आई एम ग्रेटफुल फॉर दैट। और आज उसको आप अमली जामा पहना रहे हैं, जिसकी मुझे बेहद खुशी है। वसाइल कभी तवक्को के मुताबिक नहीं मिलते। हमेशा जितनी ख्वाहिश होती है उतने वसाइल कभी दस्तयाब नहीं होते। लेकिन मुझे जिस चीज़ पर खुशगवार हैरत हुई है वो ये है कि आपने अपने महदूद वसाइल को, जिसे कहते हैं ना कि ऑप्टिमल, उसकी यूटिलाइजेशन की है। आपने बेजा खर्च भी नहीं किया
और आपने लिमिटेड फंड्स को इस अंदाज में इस्तेमाल किया कि इदारे की शक्ल तब्दील हो गई, जो कि दिखाई दे रही है। सो थैंक यू फॉर डूइंग दैट। इससे जाहिर क्या होता है, और आपने एक और बात की, आप फरमा रहे थे कि आपने अपने स्टाफ में इजाफा नहीं किया बल्कि एक शख्सियत की कमी हुई है। What does that show? This shows कि महदूद वसाइल के अंदर और बेजा बेहंगम इजाफे के बगैर भी आप अपने जो एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज हैं उनको बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे बेहतर नताइज हासिल कर सकते हैं अगर आपके पास लीडरशिप प्रोवाइड करने की सलाहियत हो, आपके पास एक विजन हो और आपके पास टीम हो। आपने लीडरशिप प्रोवाइड की है, आपने टीम बिल्ड की है और आपने इदारे को खड़ा कर दिया है। मुझे खुशी हो रही है कि मुझे अल्लाह ने ये मौका दिया कि मैं आपसे दरख्वास्त करूं कि आप ये जिम्मेदारी संभालें। मेरी दरख्वास्त पर आपने ये जिम्मेदारी संभाली और आज उसके नताइज नुमायां दिखाई दे रही हैं। आपने एक और बड़ी खूबसूरत बात की जिसका हमारा सरकारी इदारों में फुकदान है। आपने जिक्र किया कि KPIs, हमारे यहाँ KPIs का रिवाज नहीं रहा। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब फॉरेन सेक्रेटरी बैठे हैं, उन्होंने हम सब से कहा है कि KPIs होने चाहिए। हम कैसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई इदारा अच्छा काम कर रहा है, कोई अफसर अच्छा काम कर रहा है और कोई नहीं कर रहा, और पांचों उंगलियां बराबर नहीं हुआ करती। सम अचीवर्स सम नॉट। मैंने देखा है कि कुछ वक्त गुजारते हैं और कुछ नाम छोड़ जाते हैं। मुझे एजाज चौधरी साहब ये कहने की इजाज़त दीजिए, आप इंशाअल्लाह नाम छोड़ के जाएंगे। ये मुझे एतमाद है कि आप इंशाअल्लाह नाम छोड़ के जाएंगे, क्योंकि जो आपने अपना विजन जिसका जिक्र किया है और ये बिल्डिंग ब्लॉक्स का आपने जो जिक्र किया है वो बड़े वाज़े दिखाई दे रही हैं। बेंचमार्किंग, आप देखिए ये वो चीज़ें हैं जो पब्लिक सेक्टर में जिनकी रिवायत नहीं रही। कॉर्पोरेट सेक्टर और जो है प्राइवेट सेक्टर में तो ये पैमाना है जिससे लोगों को देखा जाता है, इदारों को उनको जांचा जाता है। पब्लिक सेक्टर में ये रिवाज नहीं रहा और सरकार में तो बतदरीज ये रिवाज कम होता चला गया। बट हियर यू आर once again showing people that with leadership, with vision and commitment, it can be done. हमारे यहाँ यकीन जानिए अभी भी हमारी सर्विस में, हमारी सिविल सर्विस में और बिलखुसूस हमारी फॉरेन सर्विस में बहुत उम्दा लोग मौजूद हैं, बहुत उम्दा लोग मौजूद हैं। शायद हम उनको सही लोगों को पहचान नहीं पाते। हम उनको कहते हैं ना, राइट मैन फॉर द राइट जॉब। अगर ये हम कर जाएं तो फिर नताइज जो है वो हमें मिलेंगे भी सही और कौम को मिलेंगे। बाकी तो अफराद हैं, आते हैं चले जाते हैं, लेकिन जो इदारे खड़े कर जाते हैं और इदारों को जो एक उनमें जो नई जान डाल जाते हैं उसका फ़ायदा आने वाली नस्लों को होता है। तो मुझे ये देखकर बड़ी खुशी है। आपने अपने 5 स्टडी सेंटर्स का जिक्र किया। मुझे याद है कि फॉरेन ऑफिस की लाइब्रेरी में जब मैंने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में जो हमारे स्टडी सेंटर्स हैं उनके लोगों को मद्दू किया, एंड आई वाज चैटिंग विद देम, और मैंने ये कॉफ़ी मॉर्निंग इंटरेक्शन शुरू किया,
تو اس سے مجھے ایک فیڈ بیک ملا کہ وی آر دیر بٹ nobody is making use of us. And they felt, they are being neglected or not being fully utilized. I'm happy to learn کہ آپ نے ان کے ساتھ اپنے رابطوں میں اضافہ کیا ہے اور آج وہ کارآمد طور پر آپ کے لیے آپ کو ان پٹ دے رہے ہیں. میرا یہ کنسیڈرڈ ویو تھا اور ہے، اور آج وہ زیادہ پختہ ہو گیا ہے کہ ہمیں اس قسم کے اداروں کی ضرورت ہے. وائی ڈو آئی سے دیٹ؟ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آپ خود فورن سیکرٹری رہے ہیں. آپ کو اندازہ ہے کہ جب آپ فورن سیکرٹری ہوا کرتے تھے آپ کے پاس سوچنے کا وقت کتنا ہوتا تھا. ایک میٹنگ سے نکل رہے ہیں، دوسری میٹنگ میں داخل ہو رہے ہیں، ایک دورے کو پلان کر رہے ہیں، اگلا مسئلہ آ رہا ہے، ایک کرائسس کو ریزالو کر رہے ہیں، نیا کرائسس جنم لے رہا ہے. سو کانسٹنٹلی جو ہے جو فائر فائٹنگ کر رہے ہوتے. اینڈ دس از مائی ویو. میں سمجھتا ہوں کہ ایون پالیٹیشینس who come into governance, when they are in office they have no time to think. They just do not have time to think. They are running from pillar to post. ہمیشہ دوربین نگاہ رکھنے والا سیاستدان وہ ہے، وہ اقتدار میں آنے سے پہلے سوچے میں نے کرنا کیا ہے، میرے مقاصد کیا ہے، میں نے اگر تبدیلی لانی ہے تو کیسے لانی ہے اور کیوں لانی ہے اور کہاں سے اس کا آغاز ہونا ہے. بیکاز وین یو ان آفس یو ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو تھنک. You have limited time, and that limited time should be used for implementing your thoughts. ان کو عملی شکل دینے میں آپ کو وقت گزارنا چاہیے. اور اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمارے پاس ایسے ادارے ہوں جو فورن آفس کو اسٹریٹجک تھنکنگ کے بارے میں ایسے نئے ایریاز جس کا آپ ذکر فرما رہے تھے. آپ نے ذکر کیا سائبر وارفیئر کا، آپ نے کہا کہ پانی کا مسئلہ بلور براج تک نہیں ہے، یہ بہت زیادہ پیچیدہ ہو گیا ہے. پانی کا مسئلہ صرف ہندوستان تک نہیں ہے، پانی کا مسئلہ افغانستان کے ساتھ ہونے والا ہے. تو اس کے لیے کیا پانی کا مسئلہ پاکستان کے اندر ہونے والا ہے، ہو چکا ہے. آپ نے پچھلے دنوں بیانات دیکھے ہوں گے کہ پنجاب اور سندھ دستوں گریباں اور بلوچستان اور سندھ دستوں گریباں. تو یہ تو ایشوز ہیں جن کے بارے میں ہمیں ایک لانگ ٹرم ہماری ایک حکمت عملی، ہماری سوچ ہونی چاہیے. کون کرے گا؟ روزمرہ کی جو ہے فائر فائٹنگ سے ہو نہیں سکتا، اور آپ جیسے اداروں کا یہ کام ہے. اور میرا پہلے دن سے یہ ویو تھا، اینڈ یو نو دیٹ کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ انسٹیٹیوٹ آف اسٹڈیز ایک ایسا ادارہ بنے جو مسلسل فورن آفس کو ان پٹ دے، اور ہم ایکڈیمیا، پرائیویٹ سیکٹر اینڈ دی سرونگ آفیسرز کا، جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا، ایک ان کا سنگم ہونا چاہیے جس کے ذریعے ہم ایک دوسرے کا سہارا بنے اور ایک دوسرے کی مدد کریں. اینڈ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو دیٹ. میری کوشش ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں کو میں آج دن بلاتا رہتا ہوں، جن کا روزمرہ کے فورن آفس سے تعلق نہیں ہے، ان کو میں انگیج کرتا رہتا ہوں. اور یقین جانیے جب آتے ہیں انٹریکٹ کر کے جاتے ہیں، وہ ایک مثبت سوچ لے کے جاتے ہیں، اور ان کے ذہن میں جو پرسیپشنز ہوتے ہیں وہ قدرے بہتر ہو جاتے ہیں. انگیجمنٹ کا نقصان کبھی نہیں ہوا، انگیجمنٹ کا اگر فائدہ نہیں ہوا تو نقصان کبھی نہیں ہوا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے. آپ نے ذکر کیا ٹیوزڈے ڈائلاگ کا، آپ نے ذکر کیا منڈے ریٹریٹ کا. گریٹ آئیڈیاز، لوگ اویلیبل ہیں آپ کے پاس، بڑے قابل لوگ بیٹھے ہیں، اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، آپ کے ریٹائرڈ ڈپلومیٹس بیٹھے ہیں، ماشاء اللہ فزیکلی مینٹلی دے آر ایبل. ان سے ہم کیوں نہیں مستفید ہو سکتے؟
میں نے کوشش کی کہ جو فارن منسٹرز ایڈوائزری کاؤنسل مرتب کی اس کی سوچ کیا تھی. آپ اس کا حصہ ہیں, آپ تشریف لاتے ہیں, آپ اس کا حصہ ہیں. اس لیے کی تھی کہ باہر سے ایک فریش انپٹ بھی آئے. میں نے جتنے ہمارے جو فارن سیکرٹریز ہیں ریٹائر ہو چکے ہیں, 6-7 تو ہیں, ان کو گاہے بگاہے میں مدعو کرتا رہتا ہوں. کیوں کرتا رہتا ہوں؟ یہ نہیں ہے کہ فارن آفس میں وہ مجھے انپٹ نہیں ملتا ہے. بہت قابل لوگ موجود ہیں, فارن سیکرٹری ہمارے بہت محنت کرتے ہیں, لیکن جو تجربہ ہے اور جو انسٹیٹیوشنل میموری ہے اگر وہ دستیاب ہے تو ہم اس سے مستفید کیوں نہیں ہونا چاہتے؟ ہمیں ہونا چاہیے. اور میں نے دیکھا ہے کہ جب بھی ملے ہیں, نشست ہوئی ہے, تبادلہ خیال ہوا ہے, کم از کم میں نے تو کچھ نہ کچھ پایا ہے, میں نے تو کچھ نہ کچھ سیکھا ہے. آئی ہیو آلویز لرنڈ سم تھنگ. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ان اداروں کو آگے بڑھائیں. انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز, ندیم ریاض صاحب آپ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں. آپ کو یہ ذمہ داری سونپی. کیوں سونپی؟ آپ کو ذمہ داری میں نے اس لیے گزارش کی کہ آپ فارن سروس میں رہے ہیں, ایک تجربہ کار سفارتکار ہیں, اور جو میں نے سنا اور دیکھا کہ جو آپ کا انسٹیٹیوٹ ہے کرائے کی جگہ میں بیٹھا ہوا تھا, بازار میں بیٹھا ہوا تھا, اور کیا کر رہا تھا وہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں. اس پہ زیادہ اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا. تو میری خواہش اور گزارش یہی تھی کہ جو میں آج یہاں دیکھ رہا ہوں, آپ کو جگہ بھی دی ہے, پڑوس میں دی ہے, میں سمجھتا ہوں اچھی ایک باعزت جگہ آپ کو بیٹھنے کی دی ہے. ناظرین, وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے